बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज हम 8वीं जमात के दूसरे सबक यानी नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुताला करेंगे। महशर रसूल नगरी की लिखी हुई इस नात में 8 अशार हैं। उन तमाम अशार की तशरीह आपको बताई जाएगी, मुश्किल अल्फाज के मानी, और अगली जो वीडियो होगी उसमें हम इसके मशकी सवालात देख लेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए नात अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और उर्दू अदब में नात से मुराद वो नज़म ली जाती है या वो अशार दिए जाते हैं जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मुबारक वसल्लम की तारीफ़ बयान की गई हो, उनकी सिफत का बयान हो, उनकी तारीफ़ व तौसीफ़ की जाए। ये लफ्ज़ मखसूस है उन अशार के लिए, उस नज़म के लिए जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए। महशर रसूल नगरी बलूचिस्तान के एक मशहूर शायर थे जो क्वेटा की अदबी मंजरनामे पे बहुत अरसे तक जगमगाते रहे। उनकी नात का पहला शेर है। देखिए, पहले शेर को गज़ल के, नात के, हम्द के, सलाम के मतला कहा जाता है। मतला निकला है तुलू होने से, जैसे सूरज तुलू होता निकलता है, तो यहाँ से इसका आगाज़ हो रहा है, इसलिए इसे मतला कहा जाता है। पहला शेर है, नात उस नबी की जिसने पैगाम हक सुनाया, इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया। नात से मुराद तारीफ़ व तौसीफ़ है, यानी उस रसूलुल्लाह, उस शख्स की, उस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आखिरी नबी की ये तारीफ़ व तौसीफ़ है जिसने सच्चाई का पैगाम दिया, हक का पैगाम दिया। आपको पता होगा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई उस वक्त आलम अरब की क्या हालत थी। जिस इलाके में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए वहाँ पे कुफ्र का दौरा था। 360 बुत हरम जिसे हम कहते हैं काबातुल्लाह में मौजूद थे और लोग उन बुतों की पूजा किया करते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम हक चूँकि सुनाया है, इस्लाम की दावत दी है। पैगाम हक से मुराद है इस्लाम की, तौहीद की दावत दी है। तो शायर ये कहना चाह रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच्चाई की दावत दी, हक की दावत दी और तौहीद की दावत दी। तो ये नात उसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ हक की, तौहीद की दावत नहीं दी, बल्कि इबादत के साथ साथ मामलात पर भी ख़ास तवज्जो दी। उसके बारे में भी लोगों को सही तरीके से रहनुमाई फराम की, यानी उनको बताया कि इंसानियत का रास्ता है कि उस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त और उससे पहले अरब चूँकि दीन इस्लाम की दौलत से माला माल नहीं थे तो अपनी बेटियों को ज़िंदा दफन कर देते थे। अगर एक बकरी पर लड़ाई हो जाए तो 10-10 साल तक चलती रहती थी। छोटी सी बात पर बड़े बड़े मार्के हो जाते थे, कत्ल गारत हो जाती थी। तो यकीनन इंसानियत का रास्ता नहीं था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया कि किसी इंसान पर भी जुल्म ना किया जाए, बल्कि यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी जानवर को भी तकलीफ़ देने से मना फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अरब ऊँटों के गले में कल्लादा लटकाया करते थे। कल्लादा कहते हैं कि ऐसी लकड़ी को जो कि रस्सी से बांधी जाती थी और जब ऊँट चलता था तो वो ऊँट के घुटनों पर लगती थी और उससे ऊँट को तकलीफ़ होती थी। ताकि ऊँट भागे ना, रसूलुल्लाह ने कल्लादा लटकाने से मना फरमाया। रसूलुल्लाह ने ज़िंदा जानवरों की दुम, नाक, हाथ, पाँव काटने से मना फरमाया। रसूलुल्लाह ने हत्ता के सब्ज़ दरख्त को काटने से भी मना फरमाया।
تو یہ ہے انسانیت کا راستہ۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے ایسے اقدامات کیے جو آج تک انسانیت پر احسان ہے۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاوٹ کرنے سے روکا ہے۔ بہت مشہور حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، من غش فلیس منا، جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں، وہ مسلمان ہی نہیں۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم انسانوں میں تفریق نہ کرو، زبان کی بنیاد پر، علاقے کی بنیاد پر، ملکوں کی بنیاد پر تفریق نہیں ہونی چاہیے۔ سب انسان اللہ کے نزدیک برابر ہیں، صرف ان میں جو فرق ہے، جو اس میں بزرگی کا معیار ہے، وہ تقویٰ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے تعصب کی دعوت دی، جو تعصب پہ مرا، وہ ہم میں سے نہیں۔ اگر ایک بچے کی زبان پشتو ہے اور ایک بچے کی بلوچی ہے اور ایک کی پنجابی ہے، تو یہ تینوں تو ایک ہیں، میڈیکلی بھی ایک ہے، فزیکلی بھی ایک ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اینتھروپولوجی کے حساب سے، یعنی علم الانسان کے حساب سے دیکھیں تو وہ بھی ایک ہیں۔ اب اس کی بنیاد پہ اس میں فرق کرنا کہ یہ چونکہ میری زبان بولتا ہے یہ اس سے اچھا ہے جو میری زبان نہیں بولتا، یا یہ میری زبان نہیں بولتا اس لیے یہ اچھا نہیں ہے، یہ تو بالکل غلط بات ہے۔ ان میں سے کوئی بھی اچھا یا برا ہو سکتا ہے، وہ اس کے عمل کے اوپر منحصر ہے۔ اگر آپ کے اپنی زبان بولنے والا، آپ کے اپنے علاقے کا، آپ کا اپنا رشتہ دار، آپ کا اپنا بھائی کا کردار اور اعمال اس کے اچھا ہونے کی گواہی نہیں دیتے تو وہ اچھا نہیں ہے۔ اس سے تو اچھا وہ شخص ہے جو کسی دوسرے علاقے کے رہنے والا ہے، دوسری زبان بولنے والا ہے۔ تو یہ ہے انسانیت کا راستہ۔ اگلا شعر دیکھیے، دنیا سنوارنے کے سمجھائے سب طریقے، عقبہ ہو جس سے بہتر وہ راز بھی بتایا۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صرف وہ طرز معاشرت، رہنے سہنے کا انداز، اٹھنے بیٹھنے کے طریقے، لوگوں سے میل جول کے طریقے نہیں بتائے، بلکہ وہ تمام طریقے بھی بتائیں۔ دوسرے مصرع میں ہے عقبہ ہو جس سے بہتر، عقبہ کہتے ہیں آخرت کو، یعنی آنے والی زندگی، ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی جس سے بہتر ہو، اس میں بھی ہم کامیابی کریں، وہ راز بھی بتائے۔ وہ راز کیا ہے؟ وہ توحید ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قرآن میں، ان الشرک لظلم عظیم، یعنی سب سے بڑا جو ظلم ہے وہ شرک ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا۔ تو جو لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے یا غیر اللہ سے مانگتے تھے اس زمانے میں، تو وہ شرک کر رہے تھے۔ رسول اللہ نے اس شرک سے تو روکا ہے، اسی سے ہماری آخرت بہتر ہوگی، ہمیں آخرت میں کامیابی ملے گی۔ اور دنیا کو سنوارنے کے، سجانے کے، اچھا بنانے کے طریقے بھی بتائیں۔ جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا، جھوٹ نہ بولو، کسی کو دھوکہ نہ دو، کسی کا مال نہ کھاؤ، کسی کی توہین نہ کرو، کسی کا مذاق نہ اڑاؤ۔ یہ سارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بنائے ہوئے طریقے، بتائے ہوئے طریقے۔ اسی طرح اگلا شعر ہے، نور اس کا سب سے پہلے پیدا کیا خدا نے بزم جہاں میں، لیکن آخر میں سب سے آیا۔ اس میں ایک روایت کی طرف اشارہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور سب سے پہلے پیدا کیا گیا، اور دنیا میں تمام پیغمبروں کے بعد یعنی سب سے آخر میں ان کو بھیجا گیا۔ دوسرے مصرعے میں ختم نبوت کی بات شاعر نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ہی دنیا جہانوں کو تخلیق کیا، اور 1,24,000 کم و بیش جو پیغمبر بھیجے گئے ان کے سب سے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا۔ ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، کوئی بھی نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہیں آئے گا۔ اس میں ایک اور مصلحت بھی تھی۔ آج سے تقریباً 1400 کچھ سال قبل جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، تو اس وقت تک بہت سارے ایسے ابلاغ کے طریقے ایجاد ہو چکے تھے جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی دعوت دنیا کے کونے کونے تک پہنچ گئی۔ اور اب تو بہت زیادہ جدید ہو چکا ہے، اب تو ہر جگہ تک تقریباً پیغام رسول اللہ کا پہنچ چکا ہے، الیکٹرانک شکل میں، ہارڈ کاپی کی شکل میں، چھپے ہوئے کتاب کی شکل میں، سیکنڈوں میں بات کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے۔
تو رسولullah सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ज़माने में अल्लाह ताला ने उन्हें मबऊस किया तो अल्लाह ताला ने उसका इंतज़ाम भी फरमा दिया कि उनकी दावत दुनिया के गोशे गोशे तक पहुँच जाए। और रसूलुल्लाह ने जैसे खुतबा हिज्जतुल विदा में कहा कि ये लोगों गवाह रहना, मैंने अपना पैगाम पहुँचा दिया। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत है और उसका एक मौजज़ा है कि दूर दूर तक दुनिया के कोने कोने में ये पहुँच चुकी है। उसके बाद शेर है कि हर मोड़ पे जलाई शम्मा हिदायत उसने, जो रास्ता था सीधा एक एक को बताया। शम्मा हिदायत, शम्मा कहते हैं मोमबत्ती को, हिदायत कहते हैं सीधे रास्ते को। शम्मा हिदायत यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में एक एक मौके पर, मोड़ से मुराद है मौका, हर एक मौके पर सीधा रास्ता लोगों को दिखाया, लोगों को रहनुमाई दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सोने, उठने, बैठने, लेटने, खाने पीने, मेल जोल, रिश्तेदारों से, अजीज़ों से, दोस्तों से, गैर मुस्लिमों से मिलने के तमाम तरीके समझा दिए। और जो रास्ता था, इसका दूसरा मिसरा काबिल गौर है, सीधा एक एक को बताया। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में उस ज़माने में जो लोग थे, एक एक बंदे तक कोशिश की कि अपना पैगाम पहुंचा दिया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो खतूत जो उन्होंने कैसर को लिखे, कसरा को लिखे और हुक्मरानों को लिखे, आज भी मौजूद हैं। सीधा रास्ता दिखाने के लिए लिखे ना। सीधा रास्ता क्या है? इस्लाम का रास्ता है। क्योंकि कुरान पाक में जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरात मुस्तकीम क्या है? सिरात मुस्तकीम उन लोगों का रास्ता है, अनअमत अलैहिम, जिन पर इनाम किया अल्लाह ने। जो लोग उस पर चले और कामयाबी हासिल की, वो सीधा रास्ता, वो कुरान का रास्ता है, वो रसूलुल्लाह का बताया हुआ रास्ता है। अगला शेर है कि हर आदमी पे खोला मेहनत का राज उसने, जो सो रहे थे गाफिल आकर उन्हें जगाया। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कि सिर्फ कामयाबी का, दुनिया की और आखिरत की कामयाबी का रास्ता बताया, बल्कि रसूलुल्लाह ने लोगों को मेहनत करने की तलकीन भी की, हौसला अफजाई की, उनको समझाया, करके दिखाया, अपने अमल से करके दिखाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी का जूती का तस्मा भी टूट जाए तो वो भी अल्लाह से मांगे। ये अलमिया है कि आज लोग किसी मज़ार पे जाते हैं कि हमें यहाँ से बेटा मिल जाएगा या हमें यहाँ से शिफा मिल जाएगी। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। जब जूती का तस्मा भी टूट जाए वो भी अल्लाह ताला से मांगना है, तो आप और क्या चीज़ मांगना चाहते हैं? इससे बड़ी तो कोई चीज़ नहीं है। ये मिसाल इसलिए दी गई है कि हर छोटे बड़े मामले में अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना, यही सुन्नत मुहम्मदिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, दूसरा मेहनत के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत अगर आप पढ़ें तो आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को गदागरी से, भीख मांगने से मना किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तसलुन नास शैआ, लोगों से कुछ मत मांगो। तो बहुत सारे सहाबी कहते हैं कि हम रसूलुल्लाह का ये फरमान सुनकर इतनी एहतियात करते थे कि अगर किसी शुतर सवार, शुतर कहते हैं ऊँट को, यानी ऊँट पर अगर कोई शख्स जा रहा होता था और उसका भी कोई ताजियाना या कोड़ा गिर जाता जिससे ऊँट को वो आगे बढ़ाते हैं या हनकाते हैं या भगाते हैं, तो वो ये नहीं कहता था, हालांकि ऊँट कितना ऊंचा होता है, कितना बुलंद होता है, किसी को भी कह सकता था कि भाई ये मुझे उठा के दे दो, मेरा ताजियाना गिर गया, मेरा कोड़ा गिर गया, मेरा डंडा गिर गया। नहीं, ऊँट को रोक कर खुद उतर कर उसको उठा लिया करते थे। अल्लामा इकबाल ने इसी के बारे में फरमाया ना कि खुद फरूदा शुद्ध अज शुतर मिसले उमर, अल हिजर अज मिन्नत गैर अल हिजर। ये रसूलुल्लाह की उस हदीस की तरफ इशारा है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब एक दफ़ा जा रहे थे, ऊँट पर सवार थे, खलीफा वक्त 22 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान, उनका ताजियाना जिससे वो ऊँट को, वो छड़ी जिससे ऊँट को चलाते थे वो गिर गई। तो उन्होंने किसी को नहीं कहा कि मेरा ये ताजियाना उठाए, खुद फरूदा शुद्ध, खुद उतरे, अशुतर ऊँट से, मिसले उमर, खुद उतरो जिस तरह उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उतरे ऊँट से,
الحذر از منت الحذر، یعنی پناہ مانگو پناہ مانگو پناہ مانگو منت غیر، دوسروں کی منت کرنے سے، دوسروں پہ سوال کرنے سے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہتے ہیں ایک شخص آیا تو وہ بھیک مانگ رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے گھر میں کچھ نہیں ہے؟ اس نے کہا کہ میرے گھر میں ایک پیالہ ہے، اور اس طرح کچھ چیزیں بتائی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو لے کر آؤ۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے ان چیزوں کو پیش کیا اور کہا کہ ان کی جو بھی اچھی قیمت دے اس کو انہوں نے اس کو فروخت کیا، اور وہ پیسے سے اس کو ایک کلہاڑا خرید کر اور اس میں ایک لکڑی کا دستہ اپنے ہاتھوں سے دست مبارک سے لگا کے دیا کہ جاؤ جنگل میں لکڑیاں کاٹ کر بیچو۔ غربت کو ختم کرنا ہے۔ غربت کو ختم کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی وقتی ضرورت صرف پوری کر دو، اس کے لیے مستقل انتظام کرنا ہے۔ یہ جو ہم پروفیشنل یا پیشہ ور گداگروں کو 10 روپے 5 روپے دے دیتے، یہ ہم کوئی معذرت کے ساتھ ثواب کا کام نہیں کر رہے، یہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف عمل کر رہے ہیں۔ اگر آپ نے ان کی گداگری کو ختم کرنا ہے، آپ نے ان کی غربت کو دور کرنا ہے، تو کوئی پکا انتظام کریں مناسب، کوئی ریڑھی خرید کے دے دو، اسے کوئی گائیڈ کر دو کہ وہ کسی طریقے سے کوئی اپنا روزی روٹی کمانے لگ جائے۔ ایسے لوگوں کو دینا خیرات یہ بذات خود اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کے بارے میں فرمایا سب سے اچھی کمائی جو انسان اپنے بچوں کو کھلاتا ہے وہ ہاتھ کی کمائی ہے، محنت کی کمائی ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ القاسب حبیب اللہ، محنتی خدا کا دوست ہے، جو محنت کرتا ہے وہ خدا کا دوست ہے۔ جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لیس علی الانسان الا ما سعی، کچھ نہیں ہے انسان کے لیے مگر جس کی وہ کوشش کرے۔ اگر آپ کوشش کریں گے، محنت کریں گے تو سب کچھ نکلے گا، سب کچھ آپ کو ملے گا، آپ کو روزی بھی ملے گی، آپ کی ضروریات بھی پوری ہوں گی۔ ہاں، خواہشات پوری ہونا اس دنیا میں ممکن نہیں ہے۔ خواہشات تو بادشاہوں کی پوری نہیں ہوئی، پیغمبروں کی پوری نہیں ہوئی، تو ہم کس کھیت کی مولی ہیں؟ اچھا، اگلا شعر دیکھیے گا۔ شعلے بھڑک رہے تھے دنیا میں کفر و شر کے، انسان کو اس نے آ کر اس آگ سے بچایا۔ شعلے بھڑک رہے تھے، شعلہ جب بھڑکتا ہے تو وہ بہت ساری چیزوں کو جلا کے راکھ کر دیتا ہے۔ یہاں پہ شعلے سے مراد ہے کہ کفر و شر کے شعلے، یعنی انسان کفر میں اللہ تعالیٰ کا انکار، کفر کہتے ہیں انکار کرنا، اللہ تعالیٰ کا انکار، اللہ کی توحید کا، وحدانیت کا انکار کر رہے تھے۔ وہ کہتے تھے ٹھیک ہے اللہ ایک ہے، بہت بڑا ہے، لیکن یہ بت بھی اس کے نائب ہیں، ہم ان سے مانگتے ہیں، ہم براہ راست اللہ سے نہیں مانگ سکتے۔ شر برائی، برائی کو کہا جاتا ہے۔ کفر اور شر کے یعنی برائی کے شعلے، ہر جگہ اس کی آگ پھیلی ہوئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے ساتھ، اور ان کا دعوت و تبلیغ کا کام اس کفر و شر کے ہی خلاف تھا۔ اور انسان کو اس نے آ کر، دوسرے مصرے میں ہے کہ اس سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کہ انسان کو اسی شخص نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر اس آگ سے بچایا۔ یہاں پہ ہم مراد کفر و شر کے شعلوں کی بھی لے سکتے ہیں، اور اس سے مراد جہنم کی آگ بھی لی جا سکتی ہے، کہ انسان اگر شرک میں مبتلا ہوگا، غیر اللہ کی عبادت کرے گا، غیر اللہ سے استعانت طلب کرے گا، غیر اللہ سے مدد چاہے گا، تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا، اسے آگ میں جلایا جائے گا۔ نار جہنم سے یعنی جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ دوسرا شعر ہے، پھیلی جہاں میں ہر سو توحید کی شعائیں، مشرق بھی جگمگایا مغرب بھی جگمگایا۔ اب یہاں پہ وہ بات ہو رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کی، جو توحید کا پیغام تھا اس کے ابلاغ کی، یعنی اس کو پھیلانے کی بات کی جا رہی ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بابرکت ذات تھی کہ جن سے توحید کی شعائیں روشنی پھیل گئی، ہر طرف پھیل گئی۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام، حق کا پیغام، سچائی کا پیغام، توحید کا پیغام، اللہ کی وحدانیت کا پیغام، شرک سے بچنے کا پیغام دنیا کے گوشے گوشے میں پھیل گیا۔ مشرق بھی جگمگایا، اس سے جگمگا اٹھا، چمکنے لگا، اور مغرب بھی جگمگایا اٹھا۔ مغرب
अगर आप अरब का नक्शा देखें, सऊदी अरब का, जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी मक्का मुकर्रमा में, तो मशरिक में जो उसके इलाके हैं उसमें हमारा पाकिस्तान है, उसमें अफ़गानिस्तान है, उसमें ईरान है। इसी तरह मगरिब में अफ्रीका के इलाके हैं। तो आज आप देख लें कि मशरिक में इंडोनेशिया तक और मगरिब में अमेरिका तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम पहुंच चुका है और इस्लाम की रोशनियों से ये इलाके जगमगा रहे हैं। आखिरी शेर है, आखिरी शेर को मक्ता कहा जाता है। मक्ता उस शेर को भी कहते हैं, गज़ल के आखिरी शेर को, जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। तो इसमें भी शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है और ये आखिरी शेर है इस नात का कि भूली हुई थी दुनिया अपने खुदा को महशर। ये महशर रसूल नगरी का तखल्लुस है। खालिक के दर पे उसने मखलूक को झुकाया। यानी शायर ये कह रहा है कि सारी दुनिया उस हस्ती को भूल बैठी थी जिसने उसे तख्लीक किया। इंसान इस हद तक गुमराही का शिकार था कि अपने हाथों से बनाए हुए पत्थरों को पूजने लगा था, बुतों को पूजने लगा था और अपने खालिक को भूल चुका था। उसकी इबादत का कोई उसे ख्याल नहीं था, शिर्क और कुफ्र में मुब्तला थे। 360 जहां काबा में बुत थे तो 360 बुतों के सामने लोगों को झुकना पड़ता था। दूसरा मिसरे में जैसे कहे, खालिक के दर पे उसने मखलूक को झुकाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके ये कहा कि किसी और को सिजदा जायज़ नहीं है सिवाय अल्लाह ताला के। ये एक सिजदा जिसे तू गरा समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को नजात। अल्लामा इकबाल ने कहा है ना, 1000 जगह झुकने से हमें बचाता है। अब इस सिजदे का मतलब ये नहीं कि हम उसके आगे झुक जाते हैं, 1000 जगह सवाल करने से हम बच जाते हैं। वो एक सिजदा, वो एक रसूल अल्लाह ताला से मांगना रसूलुल्लाह के पैगामात और अहकामात के मुताबिक, वो एक सिजदा जिसे हम मुश्किल समझते हैं, नमाज में एक सिजदा जो हम अदा करते हैं उसे हम मुश्किल समझते हैं, हमारे लिए मुश्किल होता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को नजात, दर दर भटकने से हमें बचा देता है। तो दूसरा जो मिसरा है, खालिक के दर पे उसने मखलूक को झुकाया, ये तौहीद की बात है, तौहीद खालिस की बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तमाम लोगों को सिर्फ़ अल्लाह ताला की इबादत करने का हुक्म दिया है। और याद रखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी बातें फरमाई हैं, जो भी अहकामात दिए हैं, वो उनके अपने नहीं हैं, वो अल्लाह ताला की तरफ से हैं। अल्लाह ताला ने उनको कहा है कि जो लोगों को बताया जाए वही उन्होंने बताया है, अपनी तरफ से तो कुछ नहीं कहा। तो जो रसूलुल्लाह ने कहा है वो अल्लाह ताला की तरफ से समझें आई हुई बातें हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को आप बार बार देखें और साथ साथ पढ़ाई भी करते रहें। अगली वीडियो में इसके मशकी सवालात मैं आपको इंशाल्लाह शेयर कर दूँगा।